या वो मर्द और जो मरीज है डॉक्टर फतवा दिता कि इन्हों की मर्द नुकसान देगी डॉक्टर भी कोई नेक हो जो आप बेदीन कद रोजा नहीं रखे वह फतवा कोई हैसियत नहीं रखो समझ गए या मुसाफिर हो शरी सफर का या फिर काम करो समझ गए एक जगह मैं तकरीर की मूवमेंट कह लगा कोई गल नहीं अभी आप कहेंगे अभी सुनी है सू सुनी होना कबूल है रोजा नहीं रखना ईमान सब बेदीन जागरा पेटू मौलविया बेदीन मौलविया तो जाहिल मलंगा को बह के यही सीखिए सलवाद पर शकले इस्लामी देख के आखना दड़े दाड़ी वाला दड़े समझ गए ते नेता वेख के आखना मसीह पर मस्जिद वेख के आखना कतल खाना मौला अली दा और खुदा तुम हदायत देवे इस्लाम तो तेरे वास्ते नाजिल होया तू होर तू कल क्या वेला हो गया समझ गए याद रख तेरिया सरदारियां अपनी जगह और तेरिया मलंगियां अपनी जगह ये सब धोखे ने तेरी सरदारी उत्तर कम नहीं होनी ना तेरी जिम्मेदारी कम होनी ना तेरे मलंगिया गल्ला कम होनी उत्थे गल सही होनी माशाल्लाह मौला मुश्किल कुशा ना तू बुलाज फरमानी है और तू दुनिया नु धोखा दे सकता है लेकिन अल्लाह नु धोखा नहीं दे सकता सुभान अल्लाह समझ गए तू इस के आज बैठे साडा इमाम सानू निजात दिला लेगा बेशक जिस मोमिन दे अकीदा नहीं होगा दा सी है जो मुहाजिर उधर आए ने सोनी सोनी गल कई लेके आए लफ लेके आए थे इमाम दामन समझ गए जो सुनते हैं ना किसी मुसाफिर इत लीर बन देने जन इमाम दामन सफर की मुसीबत का दामन तो खैर खुदा है पर इमाम दामन है लफ्ज ठीक है गल बड़ी सोहनी है मौला अली ने फरमाया मैं दामन समझ गए ना तो बराबर मौजूद फरमाया आना ज़ामिन लिफलकुम असियो मैं अली इब्न अबी तालिब का इमाम है बड़ी नजात का ज़ामिन लफ्ज़ सही है मतलब सफर भी जावे तो याद है कि मेरा इमाम ज़ामिन समझ गए ये लीद ऐसा तो बनी ही सफर तो बनी याद है वरना बीमारियां आते हैं समझ गए आप मुसीबत तो बचाने वाला थे अल्लाह लेकिन दो शर्तां नाल बशर्ते कि कबीरा तो तुम बचो तो वाजिबात से अमल करो वो सोना भी दो शर्तां लाई हम चौदह के चौदह तुम्हारी निजात के सामने साडा जामिन खुदा है मैं अपना जमान सलामत देख अल्लाह ने फरमाया मां जन तू करे लगा मेरे सोने मेरे हुक्म बगैर ही हो गए ये जमान देने ने भी उन्होंने जमान वाह तू जरा बंद कर अपना किरदार तो ठीक कर शक्ल ते किरदार ते अमल ते हो जा कर तेन देख के मासूम याद आ तेन देख के वो सहनमाई याद ना तेन वेख के सैनवी वाले याद ना हो तेन वेख के मासूम याद तो बेदीनिया करेगा बेईमानिया करेगा यदि मेरे चिट्ठी दाड़ी हो सा मुल भी पेश नमाज नमाज न पेश के जिंद खसखसी होदार छोटी छोटी गल समझ गए ये साडा मौलाना है समझ गए सैन में भी लत वसीते नहीं मैं नहीं करता मौल भी जो दोनों पता जाता है ये तो बड़ा है जिन्हें बिल्कुल मुन्नी हो वे, वो साडा अल्लामा है जिदा के दीन ओदा ओदा लकब ज्यादा जरा कदे कदे जरा रोज नमाज पढ़े हो मौलवी जरा ईद बकरा ईद पड़े वो मौलाना जरा बिल्कुल ना पड़े वो अल्लामा ये अल्लामिया का बेड़ा कर बंदा तू कुछ ना कर रखना हो
یہ علامہ ان بے دینہ نو صدر لپے نہیں، تو اپنی نجات کا فکر کر۔ سٹیج اور داڑی منا جگڑا تیرا کی سی باقی آنا کسی آل محمد دے سٹیج اہل بیت دے ممبر اہل بیت دی کرسی دے نا اہل نہیں بیٹھن دے رہا، جتھے رضی اللہ نہیں بیٹھ سکتا اتھے بے دین کے بھی بیٹھ سکتے ہیں۔ جی آپ بے دین ہو گئے کسی بھی تربیت کی کرنی میرا نعرے مارے تک نہیں بننا، اپنے دین تلاش کر ذاکرہ مولویوں کو بھی پتہ نہیں لگا قرآن پاک محمد و آل مذہب بے دینہ دا نہیں، یہ مذہب بدماشا دا نہیں، یہ مذہب کبیاں سریاں دا نہیں، یہ میرے لیے جاہل مولویاں دا نہیں، یہ بے دین ملنگا دا نہیں، مذہب لے اللہ دا دین، یہ مذہب امام المتقین۔ میرے تے غصہ کھا یار اپنے آپ نوں ٹھیک کر، سمجھ گئے؟ میں تے تیری یہ ساری گلاں سہی وڈا کیا کہاں گا بابی آ کہیں یہ میں گلا سر بیٹھے تم نے گسا نہیں ہوگا، کوئی ایک بندہ آ کے گسا لگے جتنے ساری دنیا ہی پاگل ہوئی ہوئے کتنے کتنا گسا کتنے کتنا گسا میں نے جو مرضی آپ کی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن، سمجھ گئے؟ ہر شخص اپنے دین دا خود ذمہ دار، اپنی بکس منہ پا کے گرے بانچ منہ پا کے سوچیا کر اج کنے گناہ کیتے کنے نہیں، کس گل آل محمد کی مخالفت کس کی کس گل کی، ذرا فرشتہ دا روز آیا کر جس دن تیری فرشت نیکیاں دی بڑھ جائے سمجھیا جے میں مسلمان ہو گیا۔ صلوات پر صلوات اللہ علیہ وسلم پڑھی صلوات اسی کے لیے بھی ہم نے میں تو سب سے کرے اللہ جان چھٹی کے چھٹی کدے کدے سب نے گئے قابو ہو گئے میرے طرح سے چلتا جلسہ پھر سال کی کچھ چھ مہینے ہوں میری طاقت بھی جی پڑھنے میں کی عرض کر رہی تھی کہ یہ ساری دوسری زندگی یہ اللہ تعالیٰ فرماؤں ہے جس ویلے بندہ جوان ہو جاتا ہے اللہ فرماؤں اور شیشا لے کے ویکتا پیچھے چل لگا تو خلق نل انسان فی احسن تکوین تینوں میں کیسا سونا بنایا تینوں اپنے سناپن کا پتا لگے مکے جا کے سمجھ گیا اتنے کالے رنگ کا بھی بندہ وہی سونا ہے جڑا اتنے جا کے دیکھے جی جنات افریقہ جو سمجھ گئے شیشا لے کے مقابلہ کر کے ویک فرمایا اج تو تھی چودھری صاحب خان صاحب ملک صاحب سردار صاحب چوڑا ہوں صاحب کے حل اتا للانسان حین من الدهر لم يكن شيء مذكورا اے کدی او زمانہ سوچ تو کچھ بھی نہ ہا انا خلقنا الانسان من نطفه نمشاج میں تے نہیں کہ کی تھی تو پہلا کی ہائے ہائے او تحقیق کی جو میں فون تبدیل کیتا
پھر لوٹرے تبدیل کیتا پھر ادھے نوں گوشت بنایا تے ادھے نوں ہڈیاں بنائیاں فقصو نل عظام اللہما اونا ہڈیاں تے اسے گوشت نوں لباس پہنایا یہ وردی تے نوں پہنا کے سمان سانا ہو خلقن آقل اے تنوں بڑا سونا بنا کے پیدا کیتا فتبارک اللہ احسن الخالقین ہن تے منظر خالق میں سلوات پر بلند آواز نہ